अकबर रसूल अल्लाह की झोली है सलाम फरमान उठी के बैठा जो है ना अल्लाह अकबर हुजूर दे चेहरे वाल निगाह है आंख दी हांज नहीं रुकदी पई अल्लाह अकबर कहीं ने पूछे खैर ये आंख दी हांज क्यों नहीं रुकदी पई आदे तो आपको क्या पता जिन्ना दिलां विच इश्क समाना रोमन कम होना दा ओए मिलदे ही रोंदे ते बिछड़े ही रोंदे ते रोंदे ने टुरदियां राहां सुभान अल्लाह। और मेरे लाला जी सरकार रहमतुल्लाह ने सजादा नशीन अस्ताना अलिया कोला शरीफ बाबूजी सरकार दे पुत्र हजरत किबला आलम पीर मेरा अली शाह से रहमतुल्लाह दे पोते नसीर मिल्लत अल्लामा पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर गोलवी रहमतुल्लाह दे अब्बा जी मेरे मुर्शिद करीम सैयदना गुलाम नबी अलमारूफ बड़े लाला जी सरकार रहमतुल्लाह ने फरमाया बिलाल सरकार दे चेहरे वाले दा बेटे आंख दी हानि नहीं रुकदी पई क्यों कहने आके खैर है आदे न जिसका दिल किसी की याद में रोया न करता हो वो क्या जाने किसी के रात दिन कैसे गुजरते हैं अगर या रसूल अल्लाह तुम्हारे चाहने वालों में ऐसे लोग भी हैं जो तुम्हारा नाम ले लेकर बसा औकात करते हैं अगर कोई मुश्ताक उनसे पूछकर इतना ही बतला दे वो किससे प्यार करते हैं किसे अपना समझते हैं अल्लाह अकबर ओए कोर दगोर खाजा गुलाम फरीद बोला आदे जय घर इश्क मेहमाना थी वे उन घर सच्चा मुकाना जैनी दी दिल अरबी लुट्टी मैं सुख आराम क्या जाना अल्लाह अकबर सरकार दे चेहरे वाल निगाह आप दी जनाब मलाक दी हांज नहीं रुकदी पई अल्लाह अकबर कन्या के खैर पहले परवा दे देता हम और दा हुजूर को कोल बह के दे था बैठा कहने बड़ा सुना तो सही हुजूर दा हुस्न की में हा सरकार नजर की में आए हुजूर ते को लगे की में मेरे किबला आलम पीर में दिशा से बोले आदन यकीनन हजरत बिलाल आदे हुसैन मुख चंद्र बदर शाशानी है मथे चमके लाट नुरानी काली जुल्फ ते अख मस्तानी है और मखमूर अखीर मद भरिया इस सूरत नु में जाना खा सारे कुछ इस सूरत नु में जाना खा और जाना खा के जान जाना खा सच्ची आखा ते रब दी मैं शाना खा और जिस शान तू शाना सब गणिया आपको जा सुबहान अल्लाह मा अजमल का मा अहसन का मा अकमला का किथे मेरे अली किथे तेरी सना किथे मेरे अली किथे तेरी सना किथे मेरे अली किथे तेरी सना ए गुस्ताख अखी किथे जा हरियां ओ पंजाबी जब जबान दा शायर बोलिया आंदा जड़ा जड़ा मेरे हुजूर नु वेंदा है ओनू एही कहना पैंदा कि हुस्न बे मिसाल वेख के आमना दलाल वेख के जोरदार कहना सुभान अल्लाह भाई आमना दलाल वेख के और सोने दे मार टूट गए सोने दे मार टूट गए और सोने दा जमाल वेख के हबीब दी अजमत गए आ सोनी मान तादा तीजियां शायरा दे आदे काबा भी बदलना पै गया अल्लाह ने सुभान अल्लाह भाई काबा भी बदलना पै गया ओ सोने दा ख्याल वेख के कद नरा तकल्लुब वजहिक फिस समाई फलनुवल्लियन्नक क़िबलतन तरदाहा और काबा भी बदलना पै गया और सोने दा ख्याल वेख के और यमनी बा ईमान हो गया सुभान
مالک کو سرائی اپنا کو ابو جہل آکے اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیوڈا نے کدے مذہب لوگا کو ہٹا کے نہ مذہب کی رفراہ پہ کرے نے ادھے نال مناظرے کر او یمن تو آ گیا ابو جہل بلایا کھوایا پلایا خدمت تے انہیں آکے اے داس ابو جہل تو سا محمد دے بارے آدھے کہو توجہ ہی انہیں آکے آسان دے کافر دا کی دا انہیں آکے آسان دے محمد ماد اللہ جادو کرے وہاں کے بعد تو سجت گئے وہاں کے بعد حالی مجھے سامنے کیا کہنی نٹھا کہنی بھی تو میرے کول آتے تھائیں بیٹے تھائیں سا کچھ چیز تھی سنت رہی تھی بھائی چیز وہاں کے بعد مائیں تیرے کول پوچھے اے دسا محمد دے بارے تو ادا عقیدہ کیا ہے تائیں آکے اسعاد ہے محمد جادوگر ہے وہاں کے سون جڑا جادوگر ہوئے نا ان دا جادو زمین تے چل دے آسمان تے نہیں چل دا آپا قلبے سون دے کلوں ان دے آسمان دے متعلق حال پوچھوں ان کو آسی کہنا ایویں جنا آسی کہنا ہی واسطے تو جد سو اے پتہ نہ جو سا پھکے کرنے چوسے سو اللہ اکبر اگلی نیمار آگے ابو جہل نہ آلے سارے جو کافر نہ آلے حبیب بن مالک آگے اکھنا گیا محمد تو سا کچھ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آکے اس پر دعویٰ کی تے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا جرا دعویٰ کریں دے تا دعوے دی دلیل ہی رکھ لے تیرے دعوے دی دلیل کہے سرکار فرمائے تم مانگتے میں دیما وہاں کے چاندر کھڑے تھے کوئی تروڑ چاندر مانوے ست اللہ دا نبی ہے حضور مسکرا کے نے انگد اشارہ فرمائے ادھا چاندر پہاڑی دے این والا ہے ادھا این والا ہے اور جڑا مناظرے کرنا ہے کھڑا دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان تھی کہ ابو جہل رکھ دے مار کے وہاں کے مانتے کو صدا محمد رال مناظرے کر تو ہی کلمہ پڑھ دے وہ کہ چخا تھی بیمانا ظالمہ تو آدھے محمد جادوگر ہے وہاں کہ چخا تھی پلیتا محمد جادوگر بھی محمد رسول اللہ ہے سبحان اللہ محمد کہیں بولو محمد رسول اللہ ہے ہندہ ترجمہ کی تے شاعر کہ یمنی با ایمان ہو گیا یمنی با ایمان ہو گیا انگلی دا کمال رکھ کے سبحان اللہ سارے اپنا سبحان اللہ بھئی انگلی دا کمال ویکھ کے حسن بے مثال ویکھ کے سرکار نے ابو بکر صدیق بن تھے فرمانے ابو بکر میں تے کو کیا جدا ایکو گھنن واسطے بننے میں محمد عربی علیہ السلام دا حصہ ملا میں او رسول دے غلامو سنو جناب ابو بکر صدیق جڑا جواب لیتے آج تک کتاب موجود ہاتھ بات کے صدیق حضور دی خدمت جا عرض کریں گے ادھے یا رسول اللہ صدیق ہوئے یا صدیق دا مال ہوئے یا رسول اللہ صدیق ہی تو آدھے صدیق دا مال ہی تو آدھے سبحان اللہ یا رسول اللہ گھن میں آیا پر تو کو گواہ کرے نا تھوڑے سامنے میں حضرت بلال کو اللہ دی رضا واسطے آزاد کرے نا سبحان اللہ اللہ اکبر